भयो पर्यावरण विनाश भफ नै लितै स्वच्छ रहेक पर्यावरण बचबैको नमस्ते नमस्कार तर मधेस सबके स्वागत सिराहा जिल्ला समन्वय समितिके सभापति आदरणीय दिनेश महतोजी सँगुवा रोपनी विषय लगुवा जन्मदिन कपिल देव महतो न कपिलेव महतो महतोक के जन्मदिन उपलक्ष्यरुवा रोपणी भेल सामुदायिक में. जी नमस्ते हास नमस्ते वन के आसपास कतौँ ने कतै जीव जंतु चरा चरुर नै देखला सब पर्यावरण विनाश भन्छ

अवस्थामा नै छ अहिले त के सरकारी निकाय छेबे गरेन यहाँको एकटा व्यक्तिगत हिसाबले एकटा समुदायको हिसाबले चिजमा लागय पर्लै गर पर थपयलाई चाहे खासक सरकारी काम ताम का छेबे गरेन लोक अब घरमा कामकाज्छ तो विभिन्न किस्म के भोज भते सब अपनास सब मनाब एकदम उत्सव जाहित तो मना के लाखों लाख खर्च कर होटल में जे खर्च कर बाहर जाकर खर्च करें लेकिन अपना सब अगर उत्सव तो मनबैये के लेकिन वही चीज़ के अगर एहन सामाजिक काम में जना खास के हम जोड़ ला चाहली कपिल महतो जी का आज जन्मदिन है अ जन्मदिन के उपलक्ष्य में आइ के हमार बुझाई वृक्षारोपण भ रहा है अम्म अखन वोट सब सहयोग यहीं के तो एक उत्सव है जड़ भेल सबको जड़िए देख रही हम वाडा अध्यक्ष जी लाह नगर पालिका वाडा नंबर तीन के वाड़ा अध्यक्ष जी लगा वार्ड के जते राजनीतिक दल चाहे जसपा के रामोदगार जी के देख रही कांग्रेस के नेता सबके देख रही एम एल ए के भी राजा राम ये सब दल ये उपस्थिति भी है समाज के अगुआ सब भी है और एहन चीज ऐसे से बढ़िया उत्सव कथी सके लेकिन अपन जन्मदिन के उपलक्ष्य में कि एहन काम करी समाज के फायदा अपन व्यक्तिगत नहीं होटल में जेबे खेबे पीबे दू चार दस हज़ार पचास हजार उडा लेकिन अगर दसो हजार लगानी कि पछाडि जागोपना भएस बहुत दूर तक फायदा हेतै एन किसिमको कामकज गरक चाहिँ अब अहिले खासकै हम, हम बहुत बहुत धन्यवाद भन्ने दिइलाई चाहे बधाईको साथ जन्मदिन है बधाई दे हम धन्यवाद भन्ने दिइले चाहे कम सम जन्मदिन एकटा एक वृक्षारोपण एक नर्सरी बढिया विकास के हेतै आगामी दिनमा उत्थान के हेत ता कामकज गरेपछि तैकटाइ पहिले स्वस्थ रहेक लेल बता पर्यावरण बचबे के लेल जय कपिल जी कार्य केल के वो सराहनीय है जी अभी में कोनो दुमत के बा, बात नहीं लेकिन कतौ अपने सब ये आई आई माहौल में अपने सब संवाद करले ले पोली खुशी लगे अजय इतनी अवस्था नहीं लाही नगर पालिका में कल सुखे ला जा कारण से हाईवे से उत्तर पट्टी अतिक्रमण फरानी कलानी कत अँ के लोग अब है घर बना के बस जाए जंगल कटे अपने सबके जानकारी हेतर असके बचब लाइ कपिल जी के धन्यवाद दिल्ली अद्वारे लोग के जत पैसा भ गई जे केक काट के इन्जॉय करे रामाइलो कर रहे हैं सौंसे दुनिया लोग के भोज भतेर किए लेकिन आई धाम में धूप में जाए समुदाय के वन में एलिए ते के सराहनीय कार्य है। लेकिन पर्यावरण बचवे के लिए अपने के के भूमिका रहते बोत बोत और <laughs> खाने पानी नगर पालिका बहुत बहुत धन्यवाद हम नहीं जुड़े ला चाहे लेकिन अपने क्वेश्चन के रूप में रखलिए निश्चय भी हो सार्वजनिक पद में कारण से दायित्व भी बनक करी जे पानी के लेयर जा रहा है जंगल के फरानी जे बात अपने, आ, अपने सब का जानकारी जे एक वर्ष के भीतर में, जंगल फरानी के फरानीको बात है त जिल्ला पहिले नियमित गस्ती रात सशस्त्र वन रक्षक रहेछ डिभिजन वन कार्य महिना से अपने के, के गस्ती निकल और प्रत्येक दिन कतो ने कतो यहाँ के जे आ जे अपना सब के जे गाछ सब है सखवा सब है आ, जे कटान हो छले ओकरा रोकल गेल छै और दिनहु पकरा रहल छै ओमे अखिन न्यूनीकरण भेलै या तेकर बाद आ, अपने के के उत्तने ओकरा रोकला बवश्यक् त छ जनता के त आवश्यकता पुरा गरेक भिड जा तिनवटा डिपो खोलिक बाह्र में सखुवा अत्यधिक है वैस दर में दरमा स्क्वायर फिट किसिम दर के दर भेट्छ अखन ऊ चिज तिन हजार पच्चिस सयमा पाकल सखुवा उपलब्ध भाँच कठुआ कच्चा गाँच के काटिक आन के, के भेट चले तो आपूर्ति भी वही चीज़ के जे एक आवश्यकता है पूरा भाई साथ है, जे पानी लेर नीचा जाए के बात के लिए अपने इससे पहले तब की केना अवस्था से लिए अपने सबको था हे लेकिन हमारा अल्प बाद में तो लाखों लाख हम जरिमाना काटने इलीगल उत्खनन के और अपने के जानकारी कराबी जे द्वारे दुरें अपने सबके माध्यम से अपने के प्रचार प्रसार या पब्लिक में भी इस चीज़ के जानकारी हेतु ज नगर पालिका ऐसे पहिने जे ठेका ल ल त यहाँ विधिवत नै लग नै ए आई कि आई कै जे विधिवत अखन पालिकास प्रारम्भिक वातावरण परीक्षण प्रतिवेदन रिपोर्ट तयार छै प्रक्रियामा गएर भेलै त एक लेयर निचाहाली कन्ट्रोल भएर वैज्ञानिक तरिकास भाइ साथै अ विधिवत गाह्रो बारमा के छ त नगरपालिक भी भा गेलै नै कानुन सङ्गत आमदानी आवका चाहिँ आइमा फाल्टै

आ, या वन जंगल चाहिँ आफ्ना सब के पाइंदे है ओ चीज के हम यहाँ बचाबी जंगल के बचाबी चुरे के बचाबी जनैते मम्मी दूध दे तेनाहिते चुरे पानी देथे एमे सब को मिलके लागी और बचाबी ओमे लागल छि हम सब धन्यवाद